इमरान भाई सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ कि नहीं? ऐसी पाकिस्तान जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मेहरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इमरान रियाज जो है वो जब से वापस अपने घर आए हैं, उनके बारे में एक बात कही जा रही थी कि वो किसी से बात नहीं कर पाते, उनसे बोला नहीं जाता, और इसकी वजह जो है वो यही बताई जा रही है कि जो जहनी टॉर्चर और प्रेशर से वो गुजरे हैं उस चीज़ ने उनको बुरी तरह से मुतासर किया। लेकिन वहीं पर कुछ चिमगोइयाँ ये भी है कि उनको कुछ इस तरह के इंजेक्शंस या दवाइयाँ दी जाती रही हैं जिसने उनके नर्व सिस्टम को बुरी तरह से मुतासर किया है, जिसकी वजह से वो बोलने से कासिर है। असल वजह क्या है ये तो अभी क्लियर नहीं है, लेकिन जो उनके घर वाले हैं वो बड़े वाज़ेह से जानते हैं, और मुझे कुछ ज़राए ने ये बताया है कि बात कुछ ऐसी ही है कि कुछ शायद ऐसा हुआ है उनके साथ कि जिसकी वजह से वो बोल नहीं पा रहे, कुछ ऐसी दवाइयाँ, कुछ ऐसे असरात हैं। इस वजह से उनकी बाकायदा ट्रीटमेंट भी हो रही है और उनका इलाज जो है वो जारी है, और उस सिलसिले में पुरुम्मीद है उनके घर वाले कि वो बेहतर हो जाएंगे। ऐसे में इमरान रियाज ने अब कुछ कहना चाहिए कि पब्लिकली उन्होंने लोगों से मिलना जुलना शुरू किया है। उनको अदालत भी जाना था, अपने जो केसेस हैं उनको देखने के लिए। वहाँ पर उन्होंने कुछ बातचीत की है बड़ी मुख्तसर सी। वो क्या है वो मैं आपको आज सुनवाऊंगी, और उसके अलावा कुछ ऐसे लोग जो शर अंगेज में कहूँगी जिन्होंने उनसे ये कहा कि क्या आपका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया। लेकिन मेरी मालूमात ये है कि कुछ लोगों ने ये सवाल इसलिए भी किया था कि वो इसका जवाब लोगों को देना चाहते थे। कई दफ़ा ऐसा होता है हम कुछ गलत वक्त पे गलत सवाल कर लेते हैं। दरअसल वो सवाल लोगों को बताने के लिए था कि जब वो बताएंगे कि हाँ मेरा कोई सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं हुआ, मैं अब भी वही हूँ जो मैं पहले था। लेकिन जब ये सवाल लोगों ने सुना तो उन्होंने इसके ऊपर बड़ा गम गुस्से का इजहार किया, और वहाँ पर यह भी कहा गया कि किस कदर गलत किस्म का सवाल किया गया और कितनी घटिया ये बात है। लेकिन जिन साहब ने ये सवाल किया था उन्होंने आकर ये बयान दिया कि दरअसल मैं इस सेंस में नहीं कह रहा था कि मैं उनका कोई मजाक उड़ाना चाहूँ। ये वो साहब हैं जो हमेशा से इमरान रियाज के लिए अच्छा ही बोलते रहे, बस कुछ उन्होंने एक ऐसे वक्त में जब लोग जज्बाती तौर पे बहुत टची भी हो रहे थे, क्योंकि इमरान रियाज को जब इस हालत में देख रहे थे कि वो बात ज़्यादा नहीं कर रहे थे, कम बात कर रहे थे और ज़्यादातर इशारों से बात कर रहे थे, तो ये चीज़ लोगों को बहुत तकलीफ दे रही थी। ऐसे में जब एकदम से सवाल आया और लोगों ने जब उस शख्सियत को नहीं पहचाना कि वो इनसे कितना अटैच्ड है, तो लोगों ने समझा कि शायद ये जो कुछ प्लांटेड किस्म के सहाफ़ी होते हैं जिनको खास तौर पर इस तरह की हरकतें करने के लिए भेजा जाता है, तो उन्होंने ये सवाल किया। इमरान रियाज जो है उनके साथ क्या हुआ, इमरान रियाज की किस तरह की ट्रीटमेंट चल रही है, और इमरान रियाज ने जो भी मुख्तसर बातें की वो सब कुछ मैं आज आपको इस वीडियो में दिखाने और सुनवाने जा रही हूँ। ये सुनिएगा। जो लोग चाहते थे इमरान रियाज के बारे में कुछ अपडेट्स मिले, अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे, उनके घर वालों को भी सब्र दे। मुश्किल वक्त है लेकिन कट ही जाएगा। सबसे बड़ा मरहला था उनका घर वापस आना, अल्हम्दुलिल्लाह वो आ गए। अल्लाह ताला उनके आगे के सफर को आसान करे, और बिल्कुल पाकिस्तान जिंदाबाद। इमरान भाई सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ कि नहीं? ऐसी पाकिस्तान जिंदाबाद। अच्छा, ये बताइएगा आप अली भाई के इमरान भाई की जो मुद्दत का प्रॉब्लम है वो किस हद तक जो है वो ठीक हुआ है, और कब तक ये हमें स्क्रीन पर नजर आएंगे? क्या आने वाले दिनों में सहाबत करेंगे या फिर इस पेशे को खैर बात क्या है? ये आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। मैं आपसे शाकिर भाई गुजारिश करता हूँ, आप जिस वक्त इमरान वापस आया था और नेक्स्ट डे आपको पता है कोर्ट ऑफ लॉ में हेयरिंग थी, उस वक्त ही मैंने आपसे गुजारिश की थी कि अदालत हमने जितने इमरान के जो हम पूरी कोशिश करके अपनी डेटा प्राइवेसी जो है उसको हर हाल में जो है मुकद्दम रखते हैं और बड़ी एहतियात से चलते हैं। हमने एक मेडिकल बोर्ड प्राइवेट डॉक्टर्स का कॉन्स्टिट्यूट किया है, उसमें डिफरेंट एरिया ऑफ प्रैक्टिस के लोग हैं, उसमें इसकी मेंटल रिहेबिलिटेशन, साइकोलॉजिकल रिकवरी, इसकी क्लिनिकल रिकवरी, इसकी फिजिकल रिकवरी, इसके एक तमाम 5-6 डॉक्टर्स हैं जो हमें कॉन्स्टेंटली जो है वो इस पर एडवाइस करते हैं, और उन्हीं के प्रेस्क्राइब्ड ट्रीटमेंट के मुताबिक जो है वो इमरान की इस रिकवरी के प्रोसेस से अंडरगो कर रहा है। उनका एक एक्यूमुलेटिव कलेक्टिव विजडम था कि इमरान को 3 से 3.5 महीने ओवरऑल चाहिए हैं तमाम हालात में, सर से पांव तक, दिमागी, जिस्मानी और नफ्सियाती हालात में रिकवरी के लिए। ये इमरान के लिए एक मुश्किल तरीन मराहिल है, एक ऐसा मरला है जिसमें बावजूद इसके कि मैं आपको यकीन दिलाता चलूं कि इसका बस नहीं चलता कि ये अपने ख्यालात का इजहार करे और आपकी सोच और तवक्को से जल्दी करे, और करेगा इंशाल्लाह। ये आप लाजमी बात याद रखें कि इसको 50% के करीब अल्लाह ताला ने मेहरबानी की है 6 हफ्ते में, 1.5 महीने में, कि इमरान की जो लुकनत का प्रॉब्लम है वो बहुत रिजॉल्व हो चुका हुआ है। और इंशाल्लाह बारिक व ताला इसकी जो स्पीच थेरेपी का प्रोसेस है, जो रिपीटेड एक्सरसाइजेज और प्रैक्टिस रोज होती हैं, इसके प्रोसेस से गुजरते हुए इंशाल्लाह इतना ही वक्त ये मुमकिन तौर पर 2-4 हफ्ते ऊपर नीचे हो सकता है, इमरान इंशाल्लाह रिकवर करेगा। और दूसरी बात ये है, सवाल ही पैदा नहीं होता
اور سوال پیدا ہوگا بھی نہیں ہے کہ جب تک اس کی زندگی ہے یہ ایک ویل کمپریہنسولی ڈسکسڈ بات ہے. ریپیٹڈ جو ٹائمز کے بعد آپ کو ہم اپنی ایک پالیسی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ یہ ہو نہیں سکتا کہ عمران نے جس طرح ہمیشہ اپنی صحافتی ذمہ داریاں ادا کی ہیں اس سے ایک لمحہ بھی جو ہے اور ایک انچ بھی جو ہے وہ پیچھے ہو. اس سے اسی انرجی کے ساتھ اسی طریقے سے تو عمران جو ہے وہ نبھائے گا. اور جو ہی انشاءاللہ یہ ہمارے اپنی صحت کے مراحل جو ہیں وہ ہم کامیابی سے انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ ہمیں ہمکنار کریں اور وہ دور کریں گے تو عمران اپنی روٹین کی بالکل اسی طرح جس طرح آج آپ تمام صحافی اور میڈیا کے دوست عدالتوں میں کھڑی اپنی رپورٹنگ کر رہے ہیں اسی طرح عمران ریاض آپ کو اپنے درمیان بھی نظر آئے گا. اور اسی طرح جو ہے وہ آپ کو عمران ٹی وی سکرینز پہ بھی جو ہے وہ انشاءاللہ جلد سے جلد سو کالڈ ریاستی بغاوت سو کالڈ وداؤٹ اینی لیگل بیسس وداؤٹ اینی مٹیریل بیسس وداؤٹ اینی فیکچوئل بیسس عمران ریاض کے خلاف ماضی میں 1-1.5 سال پہلے بھی اس طرح کے بالکل بے بنیاد اور جعلی مقدمات جو ہیں وہ درج کیے گئے. پوری قوم کو معلوم ہے اور یہ کہ عمران ریاض کو کس طرح اغوا کیا گیا اور سب 144 دن جو ہے وہ زندگی موت کی کشمکش سے نکل کے اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے واپس بھیجا ہے. ایسا بتائیے گا کہ کیا پھر دوبارہ گرفتاری کا خدشہ ہے جو آج آپ ضمانت کروانے کے لیے یہاں پر پہنچے ہیں؟ عمران ریاض خان آپ جانتے ہیں کہ 11 مئی کو سر عام سیالکوٹ ایئرپورٹ سے عمران کو پہلے غیر قانونی طور پر گرفتار کیا گیا. بعد میں ایک بالکل غیر قانونی انلیگل ڈیٹینشن آرڈر نکالا گیا اور وہ بیس بنایا گیا سبسیکوینٹلی عمران کے نوٹوریسلی کڈنیپنگ کی. یعنی کہ سر عام عمران ریاض کو اس کے بعد ڈیٹینشن میں بریفلی رکھنے کے بعد اغوا کیا گیا. عمران ریاض 144 دن کے قریب تقریباً 140 دن سے زائد عمران ریاض پوری قوم کو معلوم ہے اور یہ کہ عمران ریاض کو کس طرح اغوا کیا گیا اور سبسیکوینٹلی عمران ریاض کے ریکوری کے لیے بازیابی کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں آنریبل چیف جسٹس امیر بھٹی صاحب کی عدالت میں ایک پٹیشن دائر کی گئی اور اسی طرح یہ معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے نوٹس میں آیا. سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی عمران ریاض کی بازیابی کے لیے آرڈر پاس کیے. آپ نے دیکھا کہ ایک مسلسل دن اور رات کی زندگی اور موت کی کشمکش سے عمران ریاض اس کی فیملی اور اس کے جتنے قریبی لوگ تھے ان کو گزارا گیا. اس دوران اب یہ پبلک ریکارڈ ہے کہ 11 مئی کو ایک شخص اغوا ہوا ہے. آپ نے 17 اگست کو کہ پوری قوم کو پتہ ہے کہ وہ اغوا شدہ شخص جو ہے وہ ممکنہ طور پر اپنی اس کا کنٹرول ہی اس کے پاس نہیں ہے. اس کے اوپر ایک جعلی جھوٹا بے بنیاد اور من گھڑت قسم کی فیبریکیٹڈ FIR لاہور FIA سائبر کرائم نے 17 اگست کو عمران ریاض کے خلاف رجسٹر کی ہے اور یہ ممکنہ طور پر توہین IG پنجاب آئی ریپیٹ توہین IG پنجاب جو کہ ایک پبلک سرونٹ ہے ان کی توہین کرنے پر ممکنہ طور پر یہ FIR کا جو مواد ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ یہ درج کیا گیا ہے. بتاتے یہ چلیں آپ کو اور یہ سب کے علم میں ہے, یہ پبلک ٹرانسپیرنسی اور پبلک ڈومین میں یہ باتیں ہیں کہ عمران ریاض نے اسی نوعیت کے, یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, توہین IG پنجاب تو کچھ بھی نہیں ہے, یہاں پہ تو عمران ریاض نے اس سے بہت بڑی نوعیت کے جعلی جھوٹے مقدمے جو ہیں ان کا سامنا کیا ہے. آپ نے دیکھا کہ سو کالڈ ریاستی بغاوت سو کالڈ وداؤٹ اینی لیگل بیسس وداؤٹ اینی مٹیریل بیسس وداؤٹ اینی فیکچوئل بیسس عمران ریاض کے خلاف ماضی میں 1-1.5 سال پہلے بھی اس طرح کے بالکل بے بنیاد اور جعلی مقدمات جو ہیں وہ درج کیے گئے اور ان مقدمات کی تعداد بھی جو ہے وہ پبلک ڈومین میں ہے. 18 مقدمات پنجاب پولیس جو ہے وہ پہلے درج کر چکی ہے اور وہ 18 کے 18 مقدمات جو ہیں وہ عدالتوں نے اپنے آرڈر پاس کیے اور اسی پنجاب پولیس نے بعد ازاں جو ہے وہ مقدمات کو خارج کیا اور جن سے عدالتوں نے ایگری کیا. ان 18 مقدمات جن میں ہر مقدمے کی آزادانہ سزائے موت تھی, یہ تمام مقدمے عدالتوں نے بالکل فضول اور گھٹیا قسم کے بے بنیاد قرار دے کر جو خارج کیے ہیں. آج وہ اس وقت عدالتوں کی فائلوں کا حصہ ہیں اور یہ پبلک ریکارڈ کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عمران ریاض کو ان تمام جعلی جھوٹے من گڑت بے بنیاد مقدموں سے سرخرو کیا. اس کے باوجود بھی جو ہے اسی FIA نے اور اسی FIA سائبر کرائم لاہور نے عمران ریاض کے خلاف اس سال فیبری مارچ میں ایک مرتبہ دوبارہ ایک جعلی مقدمہ توہین باجوہ ممکنہ طور پر اس کا درج کیا. اس پہ بھی عدالت نے جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ فیصلہ عدالت نے دیا اور اس میں عمران ریاض خان کو مقدمہ خارج کر کے سرخرو کیا. کیا ابھی بھی ایسی بونڈی اور گھٹیا اور بے وقوفانہ حرکتیں کرنے کی کوئی ضرورت یا جواز باقی رہ جاتا ہے؟ بھائی ویٹ کریں پلیز, ویٹ کریں. کیا یہ ایسی کوئی جواز یا کوئی بات رہ جاتی ہے جو